बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम जिस माशरे में रहते हैं यहाँ पर एक बहुत बड़ा एक दंगा फसाद ये भी रहता है कि जी औलिया अल्लाह के साथ निस्बत नहीं रखनी चाहिए। हमारे पास कुरान मौजूद है और अहादीस मौजूद है, हमें उसी से पढ़ के हमें रहनुमाई लेनी चाहिए। तो वो औलिया अल्लाह का ठट्ठा मजाक हमारे माशरे में एक आम सी बात है, एक तबका है जो करता है। तो यहाँ पर मैं आज बात करूँगा कि क्या कुरान और सुन्नत इस बारे में क्या कहते हैं कि क्या हमें किसी वली मुर्शिद के साथ निस्बत रखनी भी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए, या ये है कि इसका कोई फ़ायदा भी है या नहीं है, या हमें उल्टा नुकसान होता है, या ये कि कोई बिद्दत है। तो इससे मैं थोड़ी सी गुफ्तगू के अंदर इसको कवर करने की कोशिश करूँगा और इंशाअल्लाह जितनी बात कर दूँगा वो समझने वालों के लिए काफ़ी और वाफ़ी होगी। तो सबसे पहले मैं सूरह काफ की आयत नंबर 17 बयान करता हूँ। इसमें अल्लाह ताला बयान फरमाता है फ़लन ताजिदा लहू वलियन मुर्शिदा। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसे अल्लाह ताला गुमराह ठहरा दे फिर आप उसके लिए कोई वली मुर्शिद नहीं पाएंगे। यानी कि इस आयत के अंदर कैटेगोरिकल अल्लाह ने ये बात बयान फरमा दी कि जब अल्लाह हिदायत देना चाहता है तो किसी वली मुर्शिद को भेज देता है उस कौम की तरफ, उन बंदों की तरफ, तो वो उसके इत्तिबा करते हैं और फिर वो हिदायत पर आ जाते हैं। जिसके बारे में अल्लाह ये तय कर ले कि मैंने अब इसको हिदायत नहीं देनी, तो फिर उसकी तरफ अल्लाह कोई अपना वली और अपना मुर्शिद और इदारा दिखाने वाला उनकी तरफ नहीं भेजता। तो फिर वो कौमें जो है ना वो लोग हमेशा गुमराही में पड़े रहते हैं, बिलाखिर वो जहन्नम वासिल हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी यही बात बयान हुई है कि जिस कौम को, जिस फ़र्द के लिए अल्लाह ने हिदायत का फ़ैसला कर लिया होता है तो फिर उसके लिए कोई वली मुर्शिद का बंदोबस्त भी अल्लाह ताला खुद फरमा देता है। सूरह फातिहा के अंदर भी ना हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि बारी ताला हमें सीधी राह दिखा। अब देखिए मुर्शिद का क्या माना होता है? मुर्शिद का माना होता है सीधी राह दिखाने वाला, रहनुमाई करने वाला। तो हम दरअसल अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि बारी ताला तू हमारा मुर्शिद बन, तू हमें सीधी राह दिखा। तो अल्लाह ताला ने हमें एक बड़ी ठोस बात और जामे पैकेज दे दिया। अल्लाह ने फरमाया कि मुझे तो आप देख नहीं सकते, तो मैं दुनिया में आपको मुर्शिद दिखा देता हूँ। मेरे इनाम याफ्ता जो बंदे हैं यही आपके मुर्शिद हैं। इन्हीं की निस्बत, इनकी संगत अख्तियार करें, इन्हीं की इत्तिबा करें, इनके पीछे आप चलेंगे तो आपको ये सही रास्ते पर आपकी रहनुमाई करेंगे, आप सीधे रास्ते पर आ जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने अपने इनाम याफ्ता बंदों की तरफ हमें लगा दिया है। तो अब इनाम याफ्ता बंदे हैं कौन, तो उनकी ज़रा वज़ाहत सूरह अन-निसा की आयत नंबर 69 में अल्लाह ने फरमाया कि उसका ये तर्जुमा बनता है कि अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन, ये जो तबका है इसको अल्लाह ताला ने इनाम याफ्ता बंदों का तबका करार दिया है। और इसमें आप ये देखें कि अगर इसकी सादा डेफिनेशन आप करें तो अंबिया और औलिया जो है ना ये अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदे हैं। चूँकि ये जो सिद्दीकीन होते हैं ना ये वलायत का सबसे ऊँचा दर्जा होता है। चूँकि वलायत के अंदर भी मरातब होते हैं तो सबसे ऊंचे दर्जे के जो लोग हैं वो सिद्दीकीन कहलाते हैं। तो वो सिद्दीकीन से स्टार्ट होकर फिर नीचे से औलिया और सालिहीन तक आप पहुंचाते हैं। तो ये सारा जो तबका है ये सारे का सारा जो है वो अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदे हैं। अंबिया के बाद औलिया जो हैं वो सारे उनके रास्ते पर अगर आप चलते हैं तो आप सीधे रास्ते पर हैं। तो फिर इसी तरह से जो सिद्दीकीन है ना, मैंने आपको बता दिया कि ये तबका औलिया की बात होती है। अब यही बात जो है ना सूरह तौबा की आयत नंबर 119 में अल्लाह फरमाता है वकूनू मा सादिकीन, यानी कि आप सच्चों के, सिद्दीकीन के साथ हो जाएं। अब देखिए वो आयत का पूरा तर्जुमा इससे बनता है, ऐसे बनता है कि ऐ ईमान वालो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरो, अल्लाह का खौफ करो। उसके बाद अल्लाह फरमाता है कि अहले सिद्क की मैयत में चले जाओ, यानी कि जो सिद्दीकीन है ना तबका औलिया उसके पास चले जाएं। अब इसका तर्जुमा ये होगा कि ऐ ईमान वालो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और औलिया और सालिहीन की मैयत और संगत इख्तियार करो। तो यानी कि ये अल्लाह की तरफ से हमें हुक्म आ गया कि जो औलिया के साथ आपने निस्बत और उनके संगत और दोस्ती इख्तियार करनी है, ये अल्लाह की तरफ से हुक्म है। आपको यहाँ पर रुक कर मैं एक बात बताऊँ कि ये जब अल्लाह की तरफ से कोई ऐसा हुक्म आता है ना तो वो फ़र्ज़ या वाजिब का दर्जा रखता है। वो इस तरह से कि आप देखें ये आयत कतई सबूत भी है, कतई दलालत भी है और इसके अंदर तलब जाज़म भी पाई जाती है। आप ये देखें कि कतई सबूत तो इस वजह से है कि आयत है कुरान मजीद की, मुहकम आयत है, कोई मुतशाबिहात में से नहीं है। फिर उसके बाद आप ये देखें कि कतई दलालत ये है कि सिद्दीक का माना हम पहले जान चुके हैं कि ये अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदों की बात हो रही है कि उनके साथ आपने होना है, उनकी मैयत इख्तियार करनी है। तो आप ये देखें कि इसके अंदर तलब जाज़म भी पाई जाती है कि अल्लाह की तरफ से हुक्मन ये बात आई है कि आप जो है ना अल्लाह का तकवा इख्तियार करें और सिद्दीकीन के साथ हो जाएँ। तो उस हुक्म के अंदर बहुत ज़्यादा शिद्दत अगर होती तो फिर ये फ़र्ज़ का दर्जा होता और शिद्दत में अगर मामूली सी कमी आ जाए तो वाजिब का दर्जा होता है। तो यहाँ इस आयत को गौर से देखें तो अंदाज़ा होता है कि जो सिद्दीकीन की मैयत इख्तियार करना है ना वो वाजिब के दर्जे पर है। फिर उसके बाद मैं आपको एक बात बताऊँ कि जो खालिद बिन मादान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं ये ताबी हैं और जलीलुल क़द्र ताबी हैं और ये सिका मुहद्दिस हैं और फिर शाम के जो नामवर जो फुक़हा हैं उनमें इनका शुमार होता है। यानी कि कोई आम बंदा बात नहीं कर रहा, वो बयान करते हैं कि ज़मीन ने अल्लाह से
التجا کی کہ باری تعالیٰ تو مجھے اس حال میں کیسے چھوڑ دے گا کہ مجھ پر کوئی نبی بھی نہ ہو، چونکہ انبیاء کا سلسلہ تو اب ختم ہو گیا، پہلے تو انبیاء آتے تھے، تو اب کہ اس حال میں کیسے چھوڑ دے گا کہ مجھ پر کوئی نبی بھی نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا زمین کو جواب دیا کہ میں شام کے اندر 40 صدیق پیدا کر دوں گا، یعنی کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر انبیاء کا سلسلہ بند ہو گیا ہے تو میں نے اپنے اولیاء کا سلسلہ شروع کر دیا ہے، میرے جو مقرب اور نیک بندے ہوں گے وہ صدیقین ہیں، اور وہ صدیقین شام میں 40 ہمیشہ موجود رہیں گے۔ پھر اسی طرح سے ملتی جلتی روایت جو ہے نا وہ امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ زمین 70 صدیقین سے کبھی خالی نہیں ہوگی، ہمیشہ وہ 70 صدیقین اس میں موجود رہتے ہیں۔ پھر روایات میں آتا ہے کہ جب ایک کوئی فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی جگہ پھر اپنے نیک بندوں میں سے کسی اور کو اس مرتبے پر فائز کر لیتا ہے، لیکن 70 کا عدد ہمیشہ برقرار رہتا ہے۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ ان میں سے 40 شام میں ہوں گے جیسا کہ پہلی روایت میں آیا ہے، تو اس میں سے جو بقیہ 30 ہیں روئے زمین کے مختلف ٹکڑوں پر یہ لوگ موجود رہتے ہیں، یعنی کہ جو صدیقین کا جو طبقہ ہے، جو ٹاپ کے اولیاء ہیں، وہ ہمیشہ اس 70 بندے زمین پر ہمیشہ موجود رہتے ہیں، ان کا انکار کوئی نہیں کر سکتا۔ تو یہ بات ہے۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو آیت ہے نا سورۃ النساء کی آیت نمبر 69، اس میں جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا نا کہ میرے جو انعام یافتہ بندے ہیں، انبیاء، صدیقین ہیں، شہداء، صالحین ہیں، ان کے بارے میں اللہ فرماتا ہے وَحَسُنَ أُولَٰئِکَ رَفِیقًا، تو آپ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ کتنے اچھے رفیق ہیں، کتنے اچھے ساتھی، کتنے اچھے دوست ہیں، یعنی کہ ان کے ساتھ آپ نے دوستی اختیار کر لی، سنگت ان کی لی، ان کی تابعداری اختیار کی، تو یہ لوگ آپ کو پھر الٹیمیٹ جنت میں لے کے چلے جائیں گے۔ تو اگر آپ نے کسی برے بندے کی صحبت اور سنگت اختیار کر لی، یا ایسے لوگوں کی سنگت اختیار کر لی جو کہ جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں، تو پھر نقصان ہوتا ہے۔ تو اسی متعلق ایک حدیث مبارکہ بھی موجود ہے، ترمذی شریف کے اندر ایک روایت موجود ہے، اس کے اندر بھی ضرورت مرشد کی بات ہو رہی ہے۔ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ دین کی دعوت دینے والے لوگ آ جائیں گے اور وہ جہنم کے دروازوں پر کھڑے ہوں گے، وہ اس طرف بلا رہے ہوں گے، تو وہ جو بندہ ان کی دعوت کو قبول کرے گا اس کو اٹھا کے جہنم میں ڈال دیں گے۔ تو آقا علیہ السلام سے صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ آپ ہمیں ان کی پہچان تو بتائیں تاکہ ہم ان سے بچ سکیں۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ہماری عامی میں سے وہ لوگ ہوں گے، کوئی باہر سے نہیں آئیں گے، ہماری طرح کا وضع قطع ہوگی، ان کی لباس ہمارے جیسا پہنیں گے اور بولی ہماری بولیں گے، یہی قرآن، یہی حدیث، سب کچھ یہی کچھ بیان کریں گے۔ تو پھر آقا علیہ السلام سے پوچھا گیا یا رسول اللہ پھر آپ کیا حکم دیتے ہیں کہ ہم کیا کریں اس وقت جب یہ ہماری بولی بولنے والے، یہی قرآن حدیث پڑھ کے بیان کرنے والے اگر آ جائیں تو، اور وہ دعویٰ بھی کریں کہ ہم آپ کو دین کی دعوت دے رہے ہیں اور آپ کی طرف بلا رہے ہیں، تو پھر ہم کیا کریں؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس وقت تم پر لازم ہے کہ میری امت کی جو جماعت ہے، جو غالب اکثریت ہے، جو سواد اعظم ہے، اس کا انتخاب کرنا اور اس کا جو بڑا امام ہو اس کے پیچھے چلنا۔ صاف ظاہر ہے کہ جب آپ کسی بڑی جماعت کا انتخاب کرتے ہیں تو ایک امام تو نہیں ہوتا، اس میں پھر ایک بڑا امام ہوتا ہے، پھر کچھ چھوٹے ہوتے ہیں، پھر اس سے چھوٹے ہوتے ہیں، تو الٹیمیٹلی آپ نے رہنا سواد اعظم کے اندر ہے اور اسی جماعت کا ہی امام، اسی جماعت کے امام کا انتخاب کرنا اور اس کی پیروی کرنی ہے، اس کی اقتداء کرنی ہے۔ بڑا امام کی کر لیں یا اسی کی جماعت کے اندر رہتے ہوئے اس سے چھوٹے اماموں کی اتباع کر لیں، مگر آپ نے اس بڑی جماعت کے اندر رہنا ہے۔ اس جماعت سے کٹے ہوئے لوگ وہ جو ارد گرد پڑے ہوئے ہیں ان کی طرف نہیں جانا، وہ فرقے ہیں سارے کے سارے کیونکہ وہ کٹ چکے ہیں۔ تو اس میں پھر صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ بڑی جماعت کا پتہ نہ چلے، بڑے امام کا نہ پتہ چلے تو پھر کیا کریں؟ پھر فرمایا کہ ان سب سے کٹ کے رہو، کسی فرقے کے پیچھے نہ چلو، اور اگر آپ کو تمہیں جو ہے نا درخت کی جڑیں چبانا پڑے، مطلب یہ کہ آپ غربت، افلاس اور بھوک اتنی آ جائے کہ آپ درخت کی جڑیں کھا کے گزارا کرنے لگ جائیں، لیکن آپ پھر بھی ان فتنوں اور فرقوں کے پیچھے نہیں چلنا، اس لیے کہ ان کے پیچھے چلنا آپ کو جہنم کی طرف لے جائے گا، اور جہنم کا جو ہے وہ سخت اللہ کا عذاب ہے اور وہ آخرت کی تباہی ہے۔ تو دنیا میں اگر آپ نے چند دن بھوک افلاس برداشت کر لی تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑنے والا، یہ چند دن کی بات ہے، یہ ختم ہو جائیں گی، لیکن جو جہنم کا عذاب ہے پھر وہ اتنے آسانی سے ختم ہونے والا نہیں ہوتا۔ تو اسی طرح سے جو ہے وہ بنی اسرائیل کی جو ضرورت مرشد پر جو ہے نا بنی اسرائیل کی جو ایک آیت ہے نا، آیت نمبر 71، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ وہ دن یاد کریں، وہ دن یاد کریں، قیامت کا وہ دن کہ جس دن ہم ہر طبقے کو، جو مختلف گروہ جماعتیں آپ کو نظر آتی ہیں، ہر طبقے کو اس کے پیشوا کے ساتھ بلائیں گے، یعنی کہ وہ جو ان کا امام ہے، ان کا قائد ہے، ان کا جو ہے وہ پیر ہے، مرشد ہے، جو بھی ہے، وہ جو مختلف جماعتیں ہیں جو جڑے ہوتے ہیں دنیا میں لوگ، تو اللہ تعالیٰ ان جماعتوں کے رہنماؤں کا نام لے گا، اچھا فلان جماعت کے لوگ آ جائیں، اس میں سیاسی جماعتیں بھی ہوں گی، دینی بھی ہوں گی، سب کچھ ہوگا، تو وہ جماعتوں کے قائدین کے نام لے کر بلائے جائیں گے۔ اگر دنیا میں آپ نے کسی ایسے قائد، ایسے مرشد، ایسے بندے کی بیعت کر رکھی ہے، اس کے پیچھے آپ چلتے ہیں کہ جو الٹیمیٹلی جہنمی ہے، تو پھر اس دن آپ کی آخرت بھی خراب ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے دنیا میں کسی ایسے بندے کی نسبت اختیار کر دی ہے کہ جو واقعی اللہ کا ولی ہے، تو پھر اس دن وہ لوگ جو ہے نا وہ آپ کو بغیر حساب و عذاب جنت میں لے کے چلے جائیں گے۔ اور پھر اگر ایسا ہوتا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے کوئی بندہ اگر جہنم
जहन्नम चला जाता है तो फिर भी वो उनकी शफात आपको जहन्नम से भी बचा लेगी। अल्टीमेटली ऐसा होगा कि वो अपना कोई एक बंदा भी जहन्नम में छोड़ेंगे नहीं, हर एक को अपने साथ लेके चले जाएंगे। तो ये फ़ायदा होता है किसी नेक और साले बंदे की निस्बत अख्तियार करने का। अल्लाह ताला ने इस पूरी दुनिया में अगर हिदायत का कोई निज़ाम बनाया है तो वो अल्लाह ताला ने अपने अंबिया और औलिया के ज़रिए ही उसको चलाया है। तो ये इसी तरह ये निज़ाम चलता है। और जो लोग इनकार करते हैं, खुदा जाने वो कौन सा दीन पढ़ते हैं, मुझे तो आज तक ये बात समझ नहीं आई। अल्लाह ताला उन्हें भी समझने की तौफीक अता फरमाए और हमें भी अमल की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकल्लाह।